रिजवाना, पानी का गिलास थमा देंगी? उन्होंने कनपटी से लाते मुखातिब किया। आपने सुबह से कुछ नहीं खाया है, ऐसे ही खाली पेट में दवाई ले रहे हैं, तबीयत ज्यादा बिगड़ सकती है। पानी का गिलास उनकी तरफ बढ़ाती वो फिक्रमंदी से गोया हुई तो वो आरज़ादा नजरों से उनका चेहरा देखने लगे, जहां कोई तंज तलख गुस्सा मलाल रंज कुछ ना था। थी तो फकत हमेशा की तरह उनके लिए फिक्र मलाइमत ही थी। इतनी फिक्र नहीं किया करें, मुझ मुजरिम की जमीर का बोझ बढ़ जाता है। निगाह झुकाते उनकी आवाज अनदेखे बोझ से निढाल थी। ये कैसी बातें कर रहे हैं आप? उनके शिकस्ता अंदाज पर वो तड़प कर उनके रॉकिंग चेयर के करीब दोजानों बैठी थी। गलत क्या कह रहा हूँ? मुझ जैसा शख्स जिसने खुद से वाबस्ता हर वजूद को फकत अपने नामो नादानी में सरजद हुए गुनाह के बोझ के दिया ही क्या है? क्या कसूर है आपका? सिर्फ ये कि बदकिस्मती से आप मेरी सौजियत में आई। शिराज, कैसी बातें कर रहे हैं आप? उनके जख्म खुर्दा लहजे से जैसे रिजवाना बेगम पर बिजली गिरी थी। उनकी आंखें उनके खुश्क लबों पर फैलती जख्म खुर्दा मुस्कुराहट से लबालब पानियों से भरी थी। क्या करूं रजवाना, अब थक रहा हूं, बल्कि थक गया हूं इस जमीर के हर रोज बढ़ते बोझ को नातमा कंधों पर घसीटते हुए। अब तो सांस सांस मुहाल हो रही है जब अपने गुनाह की किस्तें आप सबको अदा करता हुआ देखता हूं। यूं लगता है एक दिन आती आती जाती सांसों का सिलसिला टूट जाएगा। लेकिन मैं पुर यकीन हूं, सुकून शायद मुझे लहद में भी ना मिले। और मिले भी क्यों? मैंने किसे सुकून दिया है? वालदैन से लेकर औलाद तक सभी की तो जिंदगी अजीरन कर रखी है। रिजवाना, क्या आप मुझे उम्र के किसी हिस्से में अपनी कोताहियों के लिए माफ कर पाएंगी? क्या आप मुझे माफ? नदामा जंग का लहजा रुंध गया था। शिराज, शिराज खुदारा होश करे, क्या हो गया है आपको? उनके बुरी तरह से बिखर कर हाथ जोड़ने पर रिजवाना बेगम ने नफी में सर हिलाते उनके दोनों हाथों को अपने हाथों में लिया था। क्या हो गया है आपको? क्यों ऑल फॉल भूले जा रहे हैं? क्या फिर से भाभी ने कुछ कह दिया है? अरशद दराज बाद उन्हें यूं बिगड़ता देख रिजवाना बेगम खुद हौसला हारने लगी थी। वो गलत कहाँ कहती हैं? सही क्या है तो आप जानते हैं ना? वो आंसू साफ करती संजीदगी से मुस्तफसर हुई। ऐसे सही का क्या फायदा जो गलत राह पर चल कर किया हो? वो अजद कनूती हो रहे थे। इस हिसाब से तो मैं भी आपके बराबर मुजरिम हुई। मैंने भी खामोश रहने का जुर्म किया है। मैंने भी कभी आपके दिफा में खड़ा होने की कोशिश नहीं की। जबकि रोज़े अव्वल थी, आपने मुझे अपना राज़दां बना लिया था, मुझे एतमाद में लिया था। और बावजूद आपकी राज़दां, आपकी शरीके हयात होने के, मैंने कभी कोशिश नहीं की आपका दिफा करने की, आपको इस एहसास दामत की गिरदाब से निकालने की। उन्हें हौसला हारता देख उन्हें बड़ी फराक दिली से खुद को उनके बराबर खड़ा किया था। आप खुद को क्यों इल्जाम दे रही हैं? आपका नान नफका, आपकी खुशी गमी मेरे जिम्मे है। मैं जिम्मेदार हूँ आपका, आप नहीं। उन्हें शानों से थाम कर मुकाबले बिठाते वो आर्जिगी से मुस्कुराए थे। शादी की पहली शब पूरी ईमानदारी से उन्हें अपने राजदा बनाते। शहराज उस्मानी को हरगिज भी उम्मीद नहीं थी कि वो महज उनकी हमराज नहीं, हमदर्द गमगुसार भी बन जाएंगी, बल्कि उनके हर शय को बराबर बांट लेंगी, बिना उफ किए। नहीं शहराज, अगर आप अपनी कोताहियों को जेरे बहस लाएंगे तो जेरे जिक्र मेरी भी खताएं आएंगी। आपके रफीक हयात होने के नाते मेरा फर्ज वक्त आपके अच्छे बुरे हालात में आपकी शाना बशाना खड़ा होना ही नहीं था, आपको जहनी और कल्बी सुकून भी फराहम करना था। आपने हमेशा किया है रिजवाना। उनके एहतजाबी अंदाज पर उनके हाथों पर दबाव बढ़ाकर मान बख्शने लगे थे। नहीं शराज, मैंने ये नहीं किया है। अगर एक औरत मर्द से उम्मीद करती है कि वो उसके लिए खड़ा हो, कभी दुनिया के सामने, कभी उसके खानदान के सामने, तो उसकी अपनी फैमिली के सामने, हत्ता कि अपनी जन्म देने वाली हस्ती के सामने भी, तो फिर मर्द उसे ऐसी उम्मीद क्यों नहीं रख सकता? बहुत मकाम होते हैं जहां मर्द को भी जरूरत होती है कोई उसके दिफाक में खड़ा हो, जहां वो अपने लिए खड़ा नहीं हो सकता। कभी मर्दों के लिए बनाए गए मुआशरे में ऊंचे और गैरत, इज्जत और गैरत के पुतले के लिए, तो कभी रिश्ते के एहतराम और तकरीम के लिए, तो कभी किसी और वजह से। वहां एक बीवी का भी फर्ज होता है कि वो अपने शौहर के लिए खड़ी हो। पर अफसोस के साथ हम जानिसार बीवियां अक्सर इस अहम फर्ज में चूक जाती हैं। वो बेहद जज्बाती हो रही थी। अरे अरे, आप इतना हसास क्यों हो रही हैं? वो ना चाहते हुए भी हंस दिए थे। सही कह रही हूँ शरा साहब, उस लड़की ने मुझे एहसास दिलाया है अपनी उस कोताही का। अगर बरसों पहले मैंने आपके लिए आवाज उठाई होती तो आज हालात मुख्तलिफ होते। वो पशेमा थी। तो क्या आप भी? उस सुबह किचन के बाहर सिर्फ आप नहीं, मैं भी मौजूद थी। बल्कि
خیر اگر آپ اس کی فکر کر رہے ہیں تو ضرورت نہیں ہے. وہ لڑکی رضوانہ عثمانی نہیں ہے، مقدس بنت سکا ہے. اپنے شوہر کے حق کے لیے کھڑے ہوتے وہ ہرگز مقابل کھڑی ہستی کا حد ارباب نہیں دیکھے گی. انہوں نے بڑے ہی وثوق سے یقین دہانی کرائی تھی. انہوں نے اس بات میں سر ہلایا. پھر آپ بیٹھیں، میں کچھ لاتی ہوں آپ کے لیے. نہیں رضوانہ، دل نہیں ہے، آپ. میں لا رہی ہوں. وہ ہاتھ چلاتے ہوئے دروازے کی سمت بڑھی تو وہ پش سے سر ٹکا کر طویل سانس آزاد کرتے آنکھیں موند گئے. آسان نہیں تھا تجھ سے جدائی کا فیصلہ، پر مستقل وصال کی وحشت عجیب تھی. ملنے کی آرزو نہ بچھڑنے کا کچھ ملال. ہم کو اس آدمی سے محبت عجیب تھی. تمام گہما گہمی تھم گئی تھی. حویلی میں چاروں طرف محسوس کیے جانے والا سکوت قابض ہو گیا تھا اور اس کے اندر بھی جیسے برف کا پہاڑ واپس جمنے لگا تھا. دل پر غم و بوجھل پن کا ڈیرا تو خیر ہما وقت رہتا تھا، لیکن آج دل پر ایک اعصاب کو جکڑ دینے والی ضرب لگی تھی جو اتنے دنوں سے خود پر جبرن شگفتگی کا خول چڑھائے مسکرا رہی میرال عثمانی کے اس قول کو پاش پاش کر گئی تھی. دراصل وہ ملازموں کے ہمراہ اسٹور سے نکلوائے گئے اضافی برتن وغیرہ کو رکھوانے کے لیے اسٹور روم میں گئی تھی. ملازموں کے سامان رکھ کر چلے جانے کے بعد احتیاطاً وہ سارے صندوق و الماری کا جائزہ لے رہی تھی کہ ایک صندوق میں لال کپڑے سے بندھی بڑی سی پوٹلی نے تجسس کے ساتھ توجہ مبذول کروائی. تجسس کے ہاتھوں یوں ہی پوٹلی پر بندھی گرا کو کھولا تھا، پر اندر اپنے نکاح کا ڈیزائنر جوڑا اور نکاح نامہ سمیت شادی کا کارڈ دے جو میزان نے بالخصوص ڈیزائن کروائے تھے. یکایک پورا وجود پتھر کے مجسمے میں تبدیل ہوا تھا. فقط خشک آنکھوں سے ایک ٹھہرا سا دریا سرکشی کے لیے بہہ نکلا تھا. پھر وہ کتنی ہی دیر ماؤ ذہن بے جان وجود بھی اسی طرح کھڑی رہنے کے بعد خود کو نہ جانے کس طرح گھسیٹتی ہوئی لے کر وہاں سے نکلی تھی اور کس کمرے میں جا کر بند ہوئی تھی اسے اس کا ہوش تک نہیں تھا. مجبوری کی زنجیر نے قدم تو ایک نئی راہ پر کھینچ لیے تھے، لیکن یادوں کی کانٹوں سے الجھے دامن و آنچل چھڑانا کہاں آسان تھا. وہ تو دامن بھی تار تار کر رہے تھے اور دل بھی چھلنی. گھٹنوں کے گرد دونوں بازو لپیٹے وہ دنیا مافیہ سے بالا تر نیم اندھیرے کے کمرے میں پڑی تھی جب سورج سے کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور ایک لمبا چوڑا ہیولا دھمک پیدا کرتا ہوا اندر داخل ہوا، جسے دیکھتے ہی وہ سحر زدہ سے اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی تھی، مانو تصور میں مستقل ٹھہرا مجسمہ روبرو آ گیا ہو. وہ ہیولا اس کی سمت پیش قدمی کر رہا تھا اور وہ عالم خود خاموشی میں اس ہیولے کی سمت. اور پھر 1 انچ کے فاصلے پر گردش کائنات ٹھہر گئی تھی. بہتے آنسو، دھڑکتا دل، زیر و بم سانسیں، حتیٰ کہ آنسو کی لڑیاں تک جہاں کی تھا موتی کی مانند تھم گئی. وہی ضد، وہی حسرت، نہ درد دل کو کمی ہوئی. عجیب ہے میری محبت، نہ مل سکی نہ ختم ہوئی. تشنہ لبی کی ایک وہ انتہا ہوتی ہے نا جہاں نگاہوں کو جھلستا ہوا صحرا بھی الہڑ موجوں کو باہوں میں سمیٹے جھومتا ہوا بحر بےقرار نظر آتا ہے. کچھ ایسی ہی کیفیت اس پر طاری تھی. آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ یہ گھمبیر آواز نہیں، ناممکن تصور پر تلخ حقیقت کی بجلی تھی جو اس کے مجمد اعصاب پر آسیب کی طرح گری تھی. نتیجتاً نہ سمجھی سے اس کے متورم سرخی مائل آنکھیں حجم سے سکڑ کر پھیلی تھیں، جیسے یقین کا پلڑا بے یقینی کی جانب جھک رہا ہو. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں یہاں کیا کر رہی ہیں آپ کے مقابل میں سے بازو سے جکڑ کر جھٹکا دیتے ہوئے کرختگی سے پوچھا تو وہ چمک کر ہوش کی قیامت وادی میں لوٹی تھی، پر بے یقینی کی کیفیت ایسی تھی کہ وہ یک تک اس کے ازہدہ سنجیدہ وجیہ چہرے کو تکی جا رہی تھی. مقابل ازہد قریب کھڑا باران بھی اسپاٹ نگاہوں سے اس کی غائب دماغی جانچ رہا تھا. اس کے مقابل آتے ہی رفو چکر ہو جانے والی دوشیزہ اگر آج اس کے انتہائی قریب کھڑی بنا پلکا جھپکائے سے نہار رہی تھی تو اس میں کوئی دو رائے نہیں تھی کہ اپنے شعور میں اس کے وجود پر وہ کسی اور کا گمان لگائے ہوئے تھی. اس کے لیے اسے ذہن میں زیادہ ڈول ڈالنے کی یوں بھی ضرورت نہ تھی. اس کا بکھرا ہلیا، متورم عجیب کیفیت میں ڈوبی آنکھیں، سب سے اہم میزان کی خوابگاہ میں موجودگی ہی کافی تھی. اپنے رقیب خیال سے دامن بچاتے اس کی غیر ارادی نگاہ کا دادا معائنے میں ابھرتے عکس پر گئی تھی جس میں وہ دونوں نہ کافی فاصلے پر روبرو موجود تھے، لیکن مقابل کے تصور میں وہ وہاں کہیں نہیں تھا تو وہ جو ذہن میں تیزی سے ابھرے اس تلخ خیال سے دل کا کوئی ناآباد گوشہ بےقل ہوا تھا. جواباً بلا ارادہ ہی اس کی گرفت اس کے بازو پر ساخت ہوئی تھی جس پر تصور اور حقیقت کے منجھتار سے نبرد آسماں میرال بری طرح مچلی تھی، لیکن پھر بھی مقابل کے قریب ڈھیلی نہ پڑی، پر پوری قوت سے اس کا بازو جھٹکتی پیچھے ہوئی تھی. پھر نفی میں سر ہلاتی لبالب پانیوں سے بھری آنکھوں کو رگڑتی تیزی سے اس کے پہلو سے گزرنے لگی کہ نہ جانے کس احتجاجی قوت کے زیر اثر اس نے اس کی کلائی کو تھام لیا تھا. آپ وہ تڑپ کر گرفت توڑنا چاہ رہی تھی، لیکن مقابل کی دیو ہیکل قوت کے آگے اس کی تمام تر قوت بے سود تھی.
अपनी बेबसी पर आंखों से झरना रवा हो गया था, पर वो यूं बेतासुर निगाहों से देख रहा था गोया पत्थर हो। कुछ साथ उसी तरह उसकी कमजोर मज़ाहिमत को देखते रहने के बाद उसने हाथ पीछे किए तो किसी देर से पीछे छुड़ाने के अंदाज में अंधाधुंध भागी थी, जबकि वो वैसे ही कमरे के बीचों बीच खड़ा रहा था। फिर निगाह उठाई तो नजर सीधा जाकर बेड के ऊपर लगी उनकी निकाह की इनलार्ज तस्वीर में जिगर जिगर करती मुस्कुराहट के साथ हक विराजमान मिजान से जा मुतसादिम हुई। तो न जाने क्यों अंदर धुआं सा भरने लगा। बारान तेजी से रूम से निकलकर वो दरवाजा मुकफ्फल कर रहा था जब दीजान की आवाज पर तवील सांस अंदर खींचकर उसने तासुरात को काफी हद तक मुतदिल किया। कोई काम था दीजान? नरम जरखेज जमीन से भी बीज फूटने के लिए हफ्ता 10 दिन का वक्त लाजमन ले लेता है। फिर ये मट्टी तो अरसा दराज से अदम तवज्जुगी की खुश्क साली से गुजरा है, वक्त तो लगेगा ना थोड़ा सा। उसके शानों पर बाजू जमाते दीजा ने गहरा अंदाज अपनाया था। मिजान के कमरे का दरवाजा खुला था, बस यही देखने के लिए अंदर गया था। बाकी आपका पोता हूं, इतना कमजोर नहीं हो सकता। वो खुश अखलाकी से मुस्कुराता उनके हाथ का बोसा लेकर अपने कमरे की सिमत बढ़ गया तो दीजान चंद साथ वहीं खड़ी पुरसोच निगाहों से उसकी पश देखती रही थी। अपने कमरे में आकर तनफ्फुस हमवार करती जब होश की दुनिया में पूरी तरह वापसी हुई तो वो दोनों हाथों में सर थामकर बेड पर ढह गई थी। क्या हुआ, ठीक हो तुम? दफातन वॉशरूम से बरामद हुई मिजाब की नजर उस पर पड़ी थी। हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, सीढ़ियां चढ़कर आई हूँ तो बस पसीना आ रहा है और सांस फूल रही है। नहाकर बेहतर महसूस करूंगी, मैं नहा लेती हूँ। तुम बस बस अल्लाह की बंदी, इतनी फरमाबरदारी भी ठीक नहीं है। आपके अपने हर सेकंड का हिसाब देंगी मुझे? उसके बढ़ाकर खड़े होते फरफर बोलने पर मिजाब ने चुंबे से टोका तो उसकी सरासीमगी कुछ और बढ़ गई। फिर जल्दी से कपड़े लेकर वॉशरूम में बंद हो गई तो मिजाब शाने अचकाती बेड पर दराज हो गई। इस शख्स का अल्लाह ही मुहाफिज है। स्क्रीन पर अननोन नंबर से मिस कॉल का ना तमाम सिलसिला देखकर इसके माथे पर तासुब की शिकने पड़ी थी। शाम के सुरमई सायों ने पड़ाव डालना शुरू कर दिया था। किसी सख्त गीर भेदेदार की तरह निगरानी में बैठा दिलावर किसी काम से बाहर गया था तो मौके का फायदा उठाकर वो मुश्किल से सहारा लेकर अपनी जगह से उठी थी और इसी तरह दांतों में लब दबाए दर्द को बर्दाश्त करती साइड रूम में आई थी ताकि खाने लायक कुछ बना सके। साहब बहादुर तो काबी नजरों से निगरानी करते हुए शायद भूल ही गए थे कि इंसान को भूख नामी चीज भी लगती है। पेट में दौड़ रहे चूहों की दुहाइयों पर सोचते हुए स्लैब के मुकाबिल खड़ी अभी पेन को बर्नर पर रखी कर राइटर उठाया ही था कि आप यहाँ क्या कर रही हैं? उफ अल्लाह जी! अचानक आवाज उभरने पर चौंक जाने की वजह से लाइटर छूटकर जख्मी पैर पर लग गिरा था। जवाबन लबों से दर्द भरी सिसकारी निकली थी। कब क्या करती हैं आप? वो हाथ में मौजूद चॉपर वहीं टेबल पर उछालता तेजी से उसके सिम चिपका था। फिर उसके बिना सुने एहतियात से पूरा वजन खुद पर मुंतकिल किए रूम में वापस ले आया था। अलबत्ता पूरा दिन जरा सी हरकत पर मिलने वाली तंबीह घुरियां अब ठीक ठाक झाड़ में बदल गई थी। सारी दुनिया का ख्याल खुद रखना है, सारी दुनिया को खुद का ख्याल रखने की नसीहत करनी है और खुद अपना ख्याल रखने की बारी में बेहतियाती बरतनी है। कमाल पॉलिसी है वैसे आपकी हकीम साहिबा। उसके जख्मी पैर के नीचे कुशन ठीक करता हुआ उसकी हरकत पर असद सरनौ बिगड़ा था। जब ख्याल रखने के लिए आपके पास कोई हो तो बेहतियाती इतनी भी बुरी चीज नहीं है। बजाय खाइफ होने के मानी खेत मुस्कुराहट के हमरा उसने फलसफा झाड़ा। अच्छा कितने दर्जन लोग हैं फिल वक्त आपकी खिदमत में? मुखलिस हो तो एक भी काफी है। नजरें उसके बरहम मगर परेशान चेहरे पर गाड़ती वो हनूस उसी टोन में थी। एक और फलसफा। उसके बिगड़ कर ढूंढने पर बावजूद जब्त की कोशिश के दबी दबी हंसी पे काबू हो गई थी। मेरा नहीं ख्याल मैंने कोई लतीफा सुनाया है। नमाज का वक्त निकला जा रहा है, अगर हमें वॉशरूम तक ले जाएं। वो समझी। जोहर और असर की नमाज के लिए वही अपने सहारे लेकर वॉशरूम तक गया था, लिहाजा उसने मदद तलब करते बिल्कुल तकल्लुफ नहीं बरतती थी। और जो मैं ना लेकर जाऊं? यकायकी बेड ग्राउंड पर पंजा जमाकर उसके चेहरे के बहुत करीब झुकाने पर सेकंड में सारी शरारत और मुस्कुराहट हड़बड़ाहट और घबराहट में तब्दील हुई थी। हो गई सीटी पीटी गुम। आप कोई फलसफा नहीं झाड़ना हकीम साहिबा को। उसकी भी हंगम धड़कनों का साफ शोर सुनता वो कुछ और झुककर गंभीर लहजे में मुस्तफसर हुआ। फिर दूसरे ही लम्हे उसका महकता वजूद हवा में मोलिक था। आप ही क्या? उसके शाने पर साख्तगी में बाजू हाइल करते उसकी सांस खुश्क हुई थी। कतई भी उम्मीद जो नहीं थी इसकी हरकत की।
کیا کیا وضو نہیں کرنا آپ نے؟ اس کی ابرو تنی. کرنا ہے لیکن ایسے کیسے؟ کیسے کیسے؟ ماتھے کی شکنوں کو یکجا کر وہ براہ راست اس کی استفسار پر حیا و بخلاہٹ سے ہراساں آنکھوں میں جھانکتا انجان ہوا تو وہ سختی سے لب دانتوں تلے دبا کر نگاہ کے ساتھ چہرہ بھی جھکا گئی تھی اور وہ شانے بنازی اسے اٹھائے واش روم کی سمت بڑھ گیا تھا. اندر اندر کہاں؟ بجائے دروازے پر رکنے کے تیز گام ریل کی طرح اندر گھسنے پر وہ سٹپٹائی تھی جواب دینے کی زحمت اٹھائے بغیر. وہ وائٹ ٹائل سے مزین کشادہ واش روم کے بالکل ایک کونے میں رکھے واشنگ مشین کے ساتھ پڑے اونچے ٹیبل کو لات مار کر نل کے مقابل لے آیا تھا. پھر پوری احتیاط سے اس پر بٹھانے کے بعد نل سے گرم پانی چیک کرتا پیچھے ہو کر ہونک پن سے اس کی کارروائی ملاحظہ کر رہی حکیم صاحبہ کی سمت متوجہ ہوا. فارغ ہو کر مجھے آواز لگائیں، میں یہی باہر کھڑا ہوں. حکمیہ ہدایت اچھالتا وہ دروازہ بند کرتا ہوا باہر نکل گیا تھا. وہ ایک طویل سانس خارج کر خوشی و غضب سے وضو کرنے کے بعد آواز دینے کے لیے لب واک کرنے کے بجائے اسے بہتر لگا خود چل کر دروازے تک چلی جائے. پر اس کے ٹیبل کھسکانے کی آواز سے ہی وہ درسک کے ساتھ تیزی سے اندر داخل ہوا تھا. وہ ہڑبڑا گئی تھی. انسان چاہے جتنا ہی سمجھدار و بہادر ہو کسی کی مدد طلب کر لینے سے اس کی صفات کم نہیں ہو جاتی. بنا سنبھلنے کی مہلت دیے واپس مضبوط بازوؤں میں اٹھا کر باہر کی سمت قدم اٹھاتا وہ اسی کا کہا بہت پرانا جملہ جتانا بالکل نہیں بھولا تھا جس پر مقدس کا بس اس کے مضبوط چھانے پر نرم انگلیوں کی گرفت کو بڑھا کر خفیف سا اظہار کرنے پر بس چلا تھا. باہر اس کے لیے وہ کرسی اور جانماز ڈال چکا تھا جس پر بیٹھتے اس نے بھرپور تشکر امیز نظر اس کے سنجیدہ نقوش پر ڈالی تھی جس کی نرم تپش فقط جذبہ ممنونیت کی انہوں نے منت تو نہیں تھی. وہ نماز ادا کرنے لگی جبکہ وہ جا کر اپنے کاغذات میں محو ہو گیا تھا. تاہم گاہے بگاہے نگاہ ٹھہر ٹھہر کر اطمینان سے نماز ادا کر رہی اس نور میں نہایت و شیزہ سے الجھ رہی تھی جس نے درد میں بھی فرض کی ادائیگی سے کوتاہی نہیں برتی تھی. اف اللہ بے شک معجزہ تیری شان ہے اور معجزوں پر یقین ہمارا ایمان ہے، لیکن یہ کیسا معجزاتی انقلاب ہے؟ کوئی ایک رات میں اس قدر کیسے بدل سکتا ہے؟ لیکن جو بھی ہے تیرا شکر ہے. دستے دعا بلند کر اللہ سے لگاوٹ اور شادمانی کے ساتھ گفت و شنید کرتے اس نے خوشکن حیرت کا اظہار بھی تشکر آمیز انداز میں کرنا ضروری سمجھا تھا. حسب عادت دعا سے مہکتے ہاتھ گداس نقوش پر نرمی سے ثبت کر وہ چند ساتھ کے لیے ویسے ہی بیٹھ گئی تھی. اب بتائیں کچن میں کون سی تباہ آزمائی کرنے گئی تھی؟ اسے بیڈ پر بٹھا کر پیر کے نیچے کشن سیٹ کرتے سابقہ کیس فائل اثر نو کھولی. کچن میں لوگ کیوں جاتے ہیں؟ میں نے لوگوں کا نہیں آپ کا پوچھا ہے. بلینکٹ تھماتا وہ 2 قدم پیچھے ہو کر کمال سنجیدگی سے تصحیح کر رہا تھا. اتفاق سے ہم عام بشر ہیں اور ہمیں بھوک لگتی ہے، اسی سلسلے میں جانا ہوا تھا. پلٹوار سوال پر وہ جتا کر بولی. شانہ چکاتا وہ ایک جانب بڑھ گیا تھا. ارے ہم نے کہا ہمیں بھوک لگی ہے. ہونک پن سے اس کی آواز ذرا بلند ہوئی تھی. حادثاتی طور پر میں بھوک کا انتظام کرنے کے سلسلے میں ہی باہر گیا تھا جس دوران آپ نے دوسرا پیر تڑوانے کی پوری تیاری کر لی تھی. شاپر پلیٹ کے ساتھ وہ جتاتا ہوا جواب لے کر واپس آیا تھا. پھر ٹیبل قریب لا کر کرینے سے اس پر ساری چیزیں نکال کے رکھتا اس کی سمت متوجہ ہوا جو اس کی کارروائی یوں دیکھ رہی تھی جیسے کوئی انوکھی چیز دریافت میں آ رہی ہو. آپ ہمیں بتا کر جا سکتے تھے. دونوں پلیٹ میں سالن نکالتے خفیف سا شکوہ لبوں پر آیا. مجھے نہیں یاد آپ مجھے سب بتاتی ہیں. پیپر میں فولڈ پراٹھے کو نکال کر اس کے پھر اپنے پلیٹ میں رکھتے اس نے شکوہ میں سنز اچھالا تھا. مثلاً کل صبح آپ کو اچانک کیوں لگا کہ ہمیں کاٹیج واپس شفٹ ہو جانا چاہیے؟ اس سے قبل تو آپ کی پوری کوشش تھی کہ میں دی جان کی خوشی کی خاطر ہمیشہ کے لیے حویلی شفٹ ہو جاؤں. بارہا آپ نے اظہار کیا ہے اس کا، بلکہ مجھے راضی کرنے کی حتی الامکان کوشش بھی کی. گلاس میں پانی بھر کر اس کی سمت کھسکاتا وہ واپس وہی سوال کھینچ لایا تھا جس پر بجائے اس کے نقوش میں کھچاؤ یا تناؤ در آنے کے اس کی شفاف آنکھوں میں چمک سے ابھری تھی. آپ کو یاد ہے ہم کھانا شروع کرنے سے پہلے پانی پیتے ہیں؟ کیا مطلب؟ اس کے متبسم سوال پر وہ پھنچکایا تھا. ہم سے مکمل لا تعلقی برتتے ہوئے بھی آپ کو یاد ہے ہم کھانا شروع کرنے سے قبل گلاس بھر پانی پیتے ہیں. پھر ہماری تو تمام تر توجہ کا مرکز آپ ہی ہوتے ہیں. پھر کس طرح ممکن ہے کہ ہم محسوس نہ کریں کہ آپ اس جگہ غیر آرام دہ رہتے ہیں؟ اس کا لامبی جھاڑی پلکوں کو پورا اعتمادی سے اٹھا کر روشن آنکھوں کو چار کرنے کا انداز کسی کا بھی ایوان ڈاما ڈول کر سکتا تھا. تیری نظروں میں تو کچھ سحر ہے ظالم، ورنہ اپنے قابو میں بھی مشکل ہی سے ہم آتے ہیں.
تو یہ آپ کی سمجھداری کا تقاضا ہے یا اچھائی کا؟ وہ قطعی خود کو مروب ظاہر نہیں کر سکتا تھا، تبھی بوقت پہلو بدل گیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے لگتا ہے نازم عثمانی جیسے معزز لوگ اس امر میں زیادہ کار فرما ہیں۔ کچھ توقف سے اس کا خاص جتلاتا انداز لمحے بھر کے لیے مقدس کے پورے وجود میں سنسناٹے اتار گیا تھا۔ اس نے بے حد چونک کر اس کی سمت دیکھا جو بے تاثر نگاہوں سے اسی ہی دیکھ رہا تھا۔ اندازہ لگانا مشکل تھا آیا اس نے اتفاقاً حوالہ دیا ہے یا واقعی کچھ ایسا ہے۔ خیر اسے بوقت احساب یکجا کر تاثرات درست کرتے پلیٹ پر جھکنا پڑا تھا۔ چند والے لینے کے باوجود اسے پلیٹ کی طرف ہاتھ نہ جاتا دیکھ گہری سانس کھینچ کر آزاد کرتی اس کی سمت پوری طرح متوجہ ہوئی، جو کبھی کبھی انتہائی ضدی بچے سے بھی زیادہ مشکل ہو جاتا تھا۔ اگر ہم جانتے ہیں کہ لوگ انتظار میں ہیں کہ کب ہمارے رشتے میں ایک باریک سی دراڑ آئے اور وہ اس نازک موقع کا فائدہ اٹھا کر اسے کبھی نہ بھرنے والی خلیج میں تبدیل کر دیں، تو ہم ہرگز بھی اس حماقت کے مرتکب نہیں ہونا چاہیں گے۔ اور یہ صرف ہماری اچھائی نہیں، ہماری سمجھداری کا بھی تقاضا ہے۔ پھر اہمیت نہیں رکھتا مقابل نازمہ عثمانی ہے یا کوئی اور۔ جانتے ہیں کیوں؟ پرفکار انداز میں کہتے آخر میں اس نے سوالیہ نگاہ اٹھاتے استفسار کیا۔ کیوں؟ لب شاید ہی مرتعش ہوئے تھے۔ کیونکہ ہمارا رشتہ ہمارا ہے، صرف ہمارا، آپ کا اور ہمارا۔ ہمارا رشتہ جیسا بھی ہے، اچھا ہے برا ہے، محبت کا ہے یا مجبوری کا، یہ ہم دونوں کا انتہائی ذاتی معاملہ ہے، اور ذاتی معاملات میں باہر والوں کو شامل نہیں کیا جاتا۔ اور شوہر بیوی کے درمیان آنے والے ہر تیسرا شخص باہر والا ہے، خواہ ان کے سگے ماں باپ ہی کیوں نہ ہوں۔ اور وہاں ہمیں لگا کہ لوگ اس حد کی پاسداری نہیں کر رہے، تو ہم نے حدود کی حفاظت کے لیے اس جگہ کو چھوڑنے کا فیصلہ کیا، اس یقین کے ساتھ کہ آپ ہمارا ساتھ دیں گے، اور آپ نے دیا۔ ہمارا یقین قائم رکھنے کے لیے ہم بے حد ممنون ہیں۔ بات ختم۔ بات کے اختتام پر وہ محبوبت بیٹھے دلاور کی آنکھوں سے اپنے متبسم آنکھیں چار کر دلکشی سے مسکرائی، جس کی اجلی روشنی اس کے دل کی اندھیری گلیوں کو منور کرتی چلی گئی تھی۔ کھانا ختم کر کے مقدس نے چیزیں سمیٹی تھیں، وہ جا کر کچن میں رکھ آیا تھا، پھر وہ کپڑے لے کر واش روم میں غائب ہو گیا، جبکہ وہ ہنوز اس کے جملے میں الجھی تھی۔ اللہ، یا تو اس بندے کو ہدایت دے دے یا مجھے صبر دے دے اسے برداشت کرنے کا، ورنہ ایک قتل تو مجھ سے لازمی ہو جانا ہے۔ لیپ ٹاپ کو پوری قوت سے سائڈ پر پٹکتے اس نے غصے سے مستقل مزاجی سے چیخ رہے فون کو اٹھایا تھا۔ کوئی اتنا فارغ آخر کس طرح ہو سکتا ہے؟ سلام دعا کی زحمت اٹھائے بغیر وہ پھاڑ کھانے کو دوڑی تھی، جس پر دوسری جانب آریہ نے کروٹ بدلتے ہوئے آنکھیں بند کر کے لطف لیا تھا، جیسے گل پوشی ہوئی ہو۔ تمہارے پاس کوئی ڈھنگ کا کام نہیں ہے کیا؟ دوسری طرف کی خاموشی پر وہ مزید چراغ پا ہوئی تھی۔ آتش مزاج مضراب عثمانی کو کال کرنا اور مجبور کرنا ہے کہ وہ کال لیں اور اپنا موروثی جلال مجھ پر جھاڑیں، اس سے بڑا کام اس صدی میں اور کیا کر سکتا ہوں؟ بھول بھل عروج پر تھا۔ آریان عثمانی، وہ چیخی تھی۔ جی مضراب جا۔ ایک زبردست قسم کا ریم یہاں جم رہا ہے، لیکن دیکھو میرا حوصلہ، باوجود دل کی شدید خواہش کے میں نے یہ جسارت کی جرت نہیں کی۔ برجستگی سے بے لگام زبان کو بریک لگاتا منہ بسور کر بولا، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اگر آپ نے ایسی کوئی حماقت کی تو میں فون میں گھس کر آپ کا حشر نشر بگاڑ دوں گی۔ وہ ٹھنڈے لہجے میں گرائی، ادھر سے طویل سرد آنکھ خارج کی صورت میں بے بسی کا اظہار ہوا تھا۔ امتحانات ہو رہے ہیں، خدا کا واسطے کچھ پیپرز پر دھیان دے دو۔ انداز سمجھانے والا تھا۔ میری زندگی کا سب سے بڑا امتحان تو تم ہو، اور یہ پرچہ اس سال میں کلیئر کر لینا چاہتا ہوں۔ ادھر وہی لہجہ برقرار تھا۔ تم زندگی میں کبھی سیریس بھی ہوگے؟ وہ کلس پڑی۔ تمہارے لیے ہمیشہ سے انتہائی سیریس ہوں۔ آواز میں تڑپ لیے خمار اترا تھا۔ دیکھو، تمہارے ایسے لہجے و الفاظ سے نہ شہر کی کوئی بھی سمجھدار لڑکی متاثر ہو جائے گی۔ تم خواہ مجھ پر وقت اور الفاظ کیوں ضائع کر رہے ہو؟ اس کی جذبات کی تپش کو حسب دستور وہ نظر انداز کر رہی تھی۔ پر مجھے تو ایک گاؤں کی سڑیل سی لڑکی کو متاثر کرنا ہے۔ وہ باضد تھا اور بہت سنجیدہ، شاید رنجیدہ بھی، لا خوش مزاج، خوش گفتار، ہر بات کو ہوا میں اڑا دینے والا لاؤبالی فطرت کا مالک تھا، لیکن مکینے قلب کی لا تعلقی و بے اتنائی تو کسی کی بھی فطری شگفتگی کو چھین سکتی تھی۔ اور اس سے کیا مل جائے گا؟ وہ بھرمی چھوڑ کر سنجیدہ ہوئی۔ سب کچھ۔ اس کی سانس بھاری تھی۔ تمہاری خام خیالی ہے، اور ایک بات آج میں پوری ایمانداری سے بتا رہی ہوں اور سنجیدگی سے سمجھنے کی کوشش کرنا۔ وہ خطرناک حد تک سنجیدہ تاثرات لیے بیڈ سے اتر کر کھڑکی کے روبرو کھڑی ہوئی تھی۔
میں نے इस हवेली में जन्म लिया है। इस हवेली की बेटी के होने के नाते मुझे यहाँ के जरा जरे से मोहब्बत है, उनसियत है, बेइंतहा लगाव है। लेकिन एक लड़की की हैसियत से मैं हरगिज भी यहाँ पर सारी जिंदगी नहीं गुजारना चाहूंगी। मुझे एक मोतदिल जिंदगी चाहिए, जिसे आम जुबान में नॉर्मल जिंदगी कहते हैं। मैं अपनी जिंदगी में बेवजह के मुकाबलेबाजी, तनाव, नफरत, चपकलिश नहीं चाहती। ना मैं चिट्टी सा बन सकती हूँ, ना मासा। ना ही मैं जिंदगी किसी मोड़ पर फुप्पो सा लोगों के किरदार में ढलना चाहूंगी। इसलिए तुम मजाक करते हो तब भी संजीदा हो, तब भी मैं तुम्हारे जज्बात की पजीरा नहीं कर सकती। हाँ, एक मशवरा दे सकती हूँ, शादी किसी ऐसी लड़की से करना जो बेखौफ भी हो और बाअदब भी, खास तौर पर जिसे इंसाफ हो नाइंसाफी की तमीज हो, जो मुंसिफ हो लोगों के साथ भी और अपने साथ भी। खुदा हाफिज। अपने सर्द फैसला कुन अंदाज से दूसरी जानिब मौजूद वजूद पर तारी हुई कैफियत की परवाह किए बगैर कठोर बनकर राब्ता मुनक़ता करते हुए एक तवील सांस अंदर खींच कर मुड़ी तो बेड के करीब खड़ी मिराल को अपनी सिफ्त मुतवज्जा पाया, जो शर्तिया उसकी बात सुन चुकी थी। लेकिन वो बिना कोई तासुर दिए फोन चार्ज में लगाती अपनी जगह दराज हो गई थी। आर्यान था? तवक्कुफ से सवाल हुआ। जवाब निर्धारित। तुम्हें लगता है वो समझ गया होगा? तवक्कुफ से फिर तस्दीक तलब हुई। जवाबन हनूज खामोशी बरकरार थी। मिराल ने साइड लैंप ऑफ करते हुए इसकी सिमत करवट बदली, जो सीलिंग को घूर रही थी। तुम्हें वाकई लगता है दिलावर भाई लोगों के यहाँ से जाने के पीछे की वजह खाला सा है ना? तभी अपना गुस्सा इधर उधर निकाल रही हो। मिराल ने अब तो इसके सुबह से बिगड़े मिजाज की जानिब निशानदेही की। वो फिर भी कुछ नहीं बोली। निगाहों का इर्तिकास हनूज वही था। अगर तुम्हारा अंदाजा सही भी है तो इसमें आर्यान की क्या गलती है? आप 5 साल से यहाँ इस हवेली में मौजूद हैं मिराल साहब, तब भी आपको लगता है यहाँ लोग सजा अपने गुनाहों की बर्दाश्त में भुगतते हैं? अगर हाँ, तो बिलाशुबा आप महान हैं। इस्तेज़ाइया जुमला उछाल कर मुखालिफ सिमत की करवट लेते वो खट से अपने साइड का लैंप ऑफ करके कमरे को घूपन देने की नजर कर चुकी थी। तासुफ से दूसरी तरफ करवट बदलते उसने भारी पपुटों को मूंदा था और दूसरी लम्हे हड़बड़ाकर आंखें खोलती सीधी हुई थी। क्या हुआ? अंधेरे में मिज़राब की आवाज गूंजी। कुछ नहीं, कान के आवेज़ें उतारना भूल गई थी। उथल पुथल धड़कनों पर हाथ रखते उसने वक्त से दिक्कत से उधर तराशा था। फिर धक धक करते दिल पर हाथ रखकर सांस और धड़कनों को एतदाल पर लाने की तगोपै में जुट गई। आंखें बंद करते ही जहन के पर्दे पर पूरी आफताब से उभरा बरान का वजीहा पुरवकार रोबदार चेहरा हनूज उसकी हवासों को माउफ कर रहा था। दोपहर का वाकया तो जैसे दिमाग से चमक कर रह गया था, जिस पर वो खामखाई बेहद शर्मिंदा थी, तासुब ज़दा थी। ज़मीर न जाने क्यों उसे उस लम्हे के लिए संगीनी से मुजरिम ठहरा रहा था, जबकि उसने इतने दिनों बाद भी अपने और बरहान उस्मानी के दरमियान कायम हुए रिश्ते को किसी खाते में नहीं डाला। ना उसे उम्मीद थी कि वो इस शख्स की हैसियत से कबूल कर पाएगी। ये रिश्ता उसने बेबसी की किस इंतहा पर पहुंचकर कायम किया था, ये वो या उसका खुदा ही बेहतर जानता था। फिर यह एहसास निदामत क्यों? जहन में पड़ी सवाल की उस गिरा का उसके पास कोई जवाब नहीं था। वो हौले से मुजम्मिल असाब संग दराज हो गई थी। किसी को सोचना, वो भी तसलसल से। जख्म भरने का इशारा है, ये रोग लगने का रमज। मिज़राब सही कहती है। इस हवेली में हर शख्स किसी दूसरे के किए का भुगतान भुगत रहा है। पर इस मामले में मुजरिम कौन है, मैं या वो? मैंने उनसे नहीं कहा था हकूक़े निस्वा के लिए खड़े हों। उसने खुद को बरिज़िम्मा किया। पर वो फिर भी खसारे में है। उन्हें कोई भी मिल सकती थी जो उनकी कदरदान होती, उन्हें पाकर नाज़ा होती, अपने कोरो मनो जहन से उनके जज्बातों एहसास की भरपूर पिज़ारियाई भी करती। दिल में भार सी चुभने लगी। मैं क्यों सोच रही हूँ? मैंने किसी से नहीं कहा था, उल्टा मेरी जिंदगी उथल पुथल होकर रह गई है। वैसे उनके पास अब भी राह फरार रहती है। भला उन पर कौन गालिब आ सकता है, या वो किसके ताबे हैं? अपने दिमागी इख्तिरा पर जोरों शोर से लानत भेजती वो करवट पर करवट बदलने लगी, ताकि नींद उन ख्यालों के सिलसिले को भी अपने साथ बहा ले जाए। आप यहाँ सोएंगे? उसके नाइट बल्ब ऑन करने के पहलू में आने पर उसने हैरान होने के बावजूद सिरसिरी से अंदाज अपनाया, क्योंकि उसका ख्याल था वो दूसरे कमरे का इंतखाब करेगा। आखिर को हवेली में मौसूफ शदीद नाला थे इस चीज से। पर मुकाबिल का सवालिया जवाब बड़ी मतानत तमेज था। मैं शायद हमेशा से यही सोता आया हूँ। हाँ, लेकिन हमें लगा हम यहाँ सो रहे हैं और यहाँ हम दोनों के अलावा कोई है भी नहीं, तो शायद आप डिस्टर्ब होंगे। आदत हो गई है। वो यकबैक गंभीर लहजे लिए करीब झुका था। जी? वो सटपटाकर पीछे बैकग्राउंड से लगी थी। मैंने कहा आदत हो गई है।
اس کے پیچھے سے کشن نکال کر پیچھے ہوتا ہوا پیروں کی طرف بڑھ گیا تھا. زخمی پیر کے نیچے رکھے کشن کے برابر میں دائیں بائیں مزید 2 کشن لگا تھا. اس کی طرف متوجہ ہوا جو حق دک سی آنکھیں پھاڑے اسے ہی دیکھ رہی تھی. دی جان کی ذہین فطیر اور انتہائی درجے کی سمجھدار بچی پر ہونک تاثرات خاصے مضحکہ خیز لگ رہے تھے جو اس کے لبوں کی تلاش میں محسوس کن تبسم بکھیرنے کا باعث بنے تھے. تاہم وہ ضبط سے کام لیتا اپنی جگہ کھسک کر بیٹھ گیا تھا. کسی بھی چیز کی ضرورت ہو میں یہی موجود ہوں. فجر میں وضو کے لیے اٹھنا ہو یا جس کے لیے بھی جاگنا ہو, اور ذرا ہٹ کر سوئیں, زخمی پیر نیچے نہ گر جائے. چونکا زخمی پیر دوسری سمت ہو رہا تو اس نے یاد دہانی کا حکم زیادہ دیا. جی. اس نے فرما بردار بچی کی طرح سر کو ہلایا. پھر احتیاط سے کھسک کر دراز ہوئی تو وہ بھی بلینکٹ کا دوسرا سرا چت لیٹ گیا تھا. آنکھوں پر ہاتھ رکھتے ہی ذہن کے پردے پر چلتے دلکش مناظر, سماعتوں میں بات گشت کرتے دل نشین لہجے, چمکتی گہری آنکھیں, دھمکتے کندن نقوش نے ایک مرتبہ پھر اس کی دھڑکنوں کی ڈوریوں کو بھام الجھا دیا تھا. ایک ایک لفظ کو وہ کسی مقدس کلام کی طرح اپنے دل کی دیواروں پر نقش کرتے. اسے ٹھنڈے چاند کی روشنی سے پگھلتے شعر آتا بالکل بھی ہوش نہیں تھا, اور شاید بادشاہ فلک کے دستک دینے تک وہ شہر سے آزاد ہوتا بھی نہیں اگر سینے پر وہ نرم ہاتھ آن نہ گرتا. غالباً نیند میں اس نے کروٹ لی تھی اور دایا پورا بازو اس کے وسیع سینے پر آن ٹھہرا تھا جس نے اس کے خیالوں کے تسلسل میں ایک مہکتا ہوا تلاطم شامل کیا تھا جس پر لحظے بھر کا توقف لیجڑ بنا جسم کو حرکت دیے ذرا سا گردن اٹھا کر اس نے زخمی پیر کی سم دیکھا جو ہنوز کشن پر تھا. پھر محتاط نگاہ پہلوؤں میں بالکل تکیے کے کنارے چلے آئے چہرے پر ٹھہری جس پر گہری نیند کی کیفیت طاری تھی. ساتھ رہتے اس بات کا تو خیری سے اچھی سے اندازہ ہو گیا تھا, حکیم صاحبہ کی نیند بہت پکی ہے. ایک مرتبہ سو جائیں تو پھر اکٹھے فجر میں جاگتی ہیں. اس دوران ارد گرد کی چھوٹی موٹی آوازیں ہرگز بھی ان کی شاہی نیند میں مخل ہونے کی جسارت نہیں کرتی. تجھے ہاتھ لگا کر کبھی محسوس کروں, تو میرے خوابوں کی تعبیر سے ملتی ہے بہت. آہستگی سے دائیں ہاتھ کو پہلو سے حرکت دے کر اس نے اس کی گنہری پلکوں سے الجھی ریشمی لٹ کو سوار کر کان کے پیچھے اڑسا تھا. پھر مخمور نگاہیں اس کی مدہوش نقوش کا جا بجا صدقہ اتارے گئی. یہ اس کی دانستہ حرکت نہیں تھی, دل کے معاملات میں دانستگی کا بھلا کیا کام. اسی دوران دل نے پرزور خواہش کی تھی کہ انگلیوں کی پوروں پر ان مقبولی نقوش کی نرماہٹ کو محسوس کرنے کی جسارت کی جائے, لیکن وہ چاہ کر بھی ان خواہشوں پر لبیک نہ کہہ سکا. نہ ہی اپنے سخت سینے پر کسی نرم پھول کی طرح دھرا مہکتا ہاتھ وہ ہٹا سکا تھا جو دل کی گلیوں کو اپنے مدہوش کن خوشبو سے مسحور کر رہی تھی. کہیں بے کنار سے رت جگے, کہیں زر نگار سے خواب دے, تیرا کیا اصول ہے زندگی, مجھے کون اس کا جواب دے. وہ اسی طرح تھم تھم کر سانس لیتا اس کی گہری نیند میں مخل ہونے کے خوف سے چت لیٹا اس کے سنجل وجود سے اپنی روح کو مشکبار کرتا رہا تھا. کتنا اچھوتا احساس تھا یہ. وہ ایک عالم کو فتح کر آئی کسی شہزادی کی طرح میٹھی نیند سو رہی تھی, اور وہ کسی آخر تو بے دام غلام کی طرح آنکھوں میں رات کی سیاہی کا سرما شوق سے سجا رہا تھا. آنکھوں میں رات کی سیاہی کا سرما شوق سے سجا رہا تھا. شہانہ تشبیہ غلط بھی کہاں تھا. مقدس بنت فقہ نے اس پتھر کو موم کیا تھا, اس قلعے کو فتح کیا تھا, اس ستمگر کو اسیر صنم بنایا تھا جس کا وصف بھی بن جاگی تھا. پر صد افسوس اس انقلاب سے بے خبر وہ غفلت کی نیند سو رہی تھی. کہیں فجر کے قریب خوابیدہ آنکھوں پر نیند کی دیوی نے پر پھیلائی ہی تھے کہ ہاتھ کے سینے سے سرکنے پر پٹ سے اس کی آنکھیں کھلی تھیں. چاروں جانب فجر کی اذان کی مقدس آواز گونج رہی تھی. مخمور آنکھوں کو وا کر کے دیکھا تو وہ سر پر دوپٹہ درست کر رہی تھی. وہ فوراً ہی اٹھ بیٹھا تھا. بنا کچھ کہے سنے اس نے اسے نماز کی تیاری کروا دی تھی. نماز کے بعد اس نے تلاوت کی خواہش کی تو قرآن پاک لانے سائڈ روم جانے لگا کہ خاموشی سے اس کی کارروائی ملاحظہ کر رہی مقدس نے سائڈ روم میں جا کر تلاوت کرنے کی خواہش ظاہر کی تاکہ اس کی نیند ہو جائے, کیونکہ اس کی متورم سرخ آنکھیں شب خوابی کا بھید سر بزم کھول رہی تھیں. آپ آرام کرنا چاہیں تو مجھے آواز. میں اشراق کی نماز پڑھ کر 8 ساڑھے 8 بجے تک یہاں سے نہیں اٹھوں گی, آپ سو جائیں. اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی اس نے تسلی کروائی, جس پر اس بات میں سر ہلاتا ہوا نکل گیا تھا اور وہ تلاوت میں محو ہو گئی. پر دل وقفے سے سجدہ شکر ادا کر رہا تھا اور لب شادمانی کے احساس سے لبریز تبسم کے موتی لٹا رہے تھے. آنکھیں سرشاری سے روشنی بکھیر رہی تھیں, گویا ہفتے اقلیم کی دولت مل گئی ہو. اس کے اندر کل رات سے ہی کلیاں کھل رہی تھیں. وہ بے شک بےحد سمجھدار, معافلا فہم اور پختہ خیالات و نظریات کی مالک ایک مضبوط و پر اعتماد لڑکی تھی, لیکن تھی تو ایک نازک احساسات سے گندھی لڑکی ہی, جس کے سینے میں ایک ارمانوں سے معطر گداز دل دھڑکتا تھا.
जो किसी खास इंसान की नजर इल्तफात का तमन्नाई था, जो अपनी जिंदगी में आने वाले पहले और आखिरी मर्द की मोहब्बत और तवज्जो, तमाम तर चाहत और उल्फत की मुतकाजी थी। और जब अब वो उसे मिल रहा था तो क्यों ना वो नाज़ा और फरहां होती। औरत का वस्फ है कि उम्र के जिस भी हिस्से में हो, सिंफ मुखालिफ की सिर्फ में जुदागाना मकाम रखने वाले एक मर्द की मोहब्बत और तवज्जो उसे गुलाब की तरह खिला देती है। और मुकद्दस बिनते सका एक मुश्किल इम्तिहानात के बाद अब उस मोड़ से गुजर रही थी। दीजान, आपने बुलाया? वो मुतहैयर सी दीजान के कमरे में दाखिल हुई थी। सुबह के अभी मुश्किल 9 बज रहे थे। नाश्ते का वक्त है, ऐसे में दीजान के उजरत में तलब करने की वजह बिलाशुबा कुछ बहुत जरूरी काम था। जी बच्चे, नाश्ता तैयार हो गया? जी हो गया है, बस मैं टेबल पर लगवा रही थी। कोई जरूरी काम था क्या? वो गोम में गिरफ्तार थी। हाँ, आप यूं करें, जाकर तैयार हो जाएं। नाश्ता रिजवाना मुलाजमा के साथ आज लगवा देगी। जी खैर है? वे ध्यानी में इस बात में सर हिलाते अचानक उनके अल्फाज पर ध्यान देती वो चौंकी थी। सब खैर है, अल्लाह का शुक्र है। वो कल रात आपके मामू का फोन आया था, बता रहे थे वो अगले हफ्ते बैरून मुल्क रवाना होने वाले हैं, लिहाजा आप जोड़े के साथ चंद घंटों के लिए उनकी हवेली हो आए। चौंका बारान ने पहले ही बता दिया था कि वो अपने काम के सिलसिले में चंद दिनों के लिए बैरून मुल्क वापस जा रहे हैं, तो मैंने आज ही आपके मामू को कह दिया है। आप जल्दी से तैयार हो जाएं, 2-2.5 घंटे गुजार कर आ जाइएगा। फिर बारान को शायद काम से शहर भी जाना है। दीजा ने तसल्ली के साथ खासा तफसीली जवाब दिया था, लेकिन उधर मिराल की रंगत फक हो चुकी थी। क्या हुआ? उसे हनूस खड़ा देख निगाह उठाई। कुछ नहीं दीजान, जरूरी है क्या? उसकी आवाज पस्त थी। साथ वो बेआवाज कदम उठाती तख्त के करीब चली आई थी। जरूरी और गैर जरूरी की बात नहीं है बेटा, रस्में दुनिया है और बिल आखिर वो आपके अपने हैं। अगर उन्होंने दुनियादारी की खातिर पेशरफ्त की है तो हम भी कमतरफी का सबूत नहीं दे सकते ना। दुनिया का निजाम चलता ही ऐसे है। उसके शशो पंच को समझते उन्होंने असल पहलू को सामने रखा। ठीक ठीक है दीजान, मैं किसी और के साथ चली जाऊंगी। उन्हें खामखा में तकलीफ देने की जरूरत क्या है? मेरा मतलब है कि आंखों को मसलती वो ठोस उसे तराशने में बुरी तरह नाकाम ठहरी थी। उन्होंने जोड़े के साथ बुलाया है बेटा, और ये खामखा नहीं होता। पर दीजान, वो बारान आपके शौहर हैं बच्चे, आपको उनके साथ पूरी जिंदगी गुजारनी है, ये एक अटल हकीकत है। आप सारी उम्र उससे कतराती हुई गुरेजा नहीं रह सकती, मुमकिन ही नहीं है। और ऐसे रहना इखलाकन शरन दोनों एतबार से इंतहाई मायूब बात है। खैर, एक घर में रहते बिना किसी खास वजह के आप दोनों का अलग अलग कमरों में रहना भी कोई अच्छी बात नहीं है, लेकिन हमने आपकी जहनी और दिली कैफियत के पेश नजर इस अहम मरले को कुछ अरसे तक मुलतवी कर दिया है, ताकि आप खुद को तैयार करें, इस नए रिश्ते को पूरी दिली आमादगी से कबूल करें और निभाने की कोशिश करें। रफ्ता रफ्ता इस तब्दीली को एक खुशनुमा रिश्ते में ढालें, और हमें पूरी उम्मीद है आप हमें मायूस नहीं करेंगी। सही मौका हाथ लगते ही दीजा ने लम्हा भी जाया किए बगैर किसी हद तक वादे अल्फाज में उसकी ब्रेन वॉशिंग की कोशिश की थी। जवाबन बस वो सर झुकाए लब चबा रही थी। मैंने तो बारान से कहा था आपको भी साथ बैरून मुल्क घुमा लाए, हवा पानी बदलेगा, लेकिन वो कहता है आपके पास पासपोर्ट नहीं है। बताओ जरा, इतनी ही अहम चीज थी, बनवा नहीं लेनी थी? तवक्कुफ से उनके शिक्का कुनाह होने पर उसने हैरान नजर उठाकर दीजान को देखा, जो यूं पौधे से नाराज हो रही थी, गोया पासपोर्ट बनाने की नहीं सर्कस की टिकट लेने की बात हो रही हो। खैर, मैंने कह दिया है, वो फारिग होकर बनवा लेगा। अभी तो जाएं, जाकर तैयार हो जाएं, फिर देर हुई तो वो नाराज होगा। कहने के साथ दीजा ने हाथ पकड़कर उठने का भी इशारा दिया, तो वो कुछ बेबुनियाद नजर लबों में दबाए उठ खड़ी हुई थी। और मुझे देखकर खुशी होगी अगर आइंदा बारान के छोटे मोटे काम आप मोहब्बत और चाय से अपनी जिम्मेदारी समझ कर करें। दहलीज अबूर करने से कबल दीजान का एक और फरमान उसके पैरों से लिपटा था, जिस पर वो बिना कुछ कहे निकल गई थी। गाजरी रंग के कामदार सूट में वो नफीस से मेकअप और ज्वेलरी पहने आधे घंटे बाद तैयार होकर मिजराब की हमराही में नीचे आई थी। जिन मोहतरमा के दांत ही अंदर नहीं जा रहे थे, वैसे आनी तो जनाबा को शर्म थी, जिन्होंने यूनिवर्सिटी जाने के बजाय स्टाइलिश और ब्यूटिशियन के अहम खिदमात यूं ज़ौक़ शौक से अंजाम दिए थे, जैसे भाभी मेके नहीं भाई के साथ डेट पर जा रही हो। हाय, मिजराब उस्मानी के शौको मन तक बेचारी मिराल तो लब सी कर ही रह गई थी। सबसे मिलकर बेवजह ही भतीसी की नुमाइश कर रही मिजराब के हमरा वो बाहर निकली, जिसने पोर्टिको पर खड़ी ब्लैक चमचमाती
थौर के पास व्हाइट कफ लगे शलवार कमीज में मलबूस अपने कदो जिसामत की वजह से नुमाया नजर आ रहे बरान को देखते ही शरीर मुस्कुराहट लिए उसे खींचती उसकी सिम चिपकी थी। वैसे भाई साहब, आपको मालूम है तोते का पसंदीदा खाना क्या है? दोनों हाथ पश्त पर बांधकर उसने बड़ी मासूमियत से पूछा था। एक्सक्यूज मी? अतरंगी सवाल पर उसने माथा के बल करीब लाते बहन को देखा। बताएं ना। आई थिंक रेड चिली। और बंदर क्या शौक से खाता है? राबी। उसने आंखें दिखाई, लेकिन मुकाबले में मिज़राब थी। बताएं ना। आई थिंक अमरूद। और खरगोश। गाजर। वो रवानी में बोला। जवाबन मिज़राब को बनावटी खांसी का जबरदस्त दौरा पड़ा था, जिस पर बुरी तरह चौंकर बरान ने एक एक कदम पीछे ले रही मिज़राब की शरीरो ज़मानी निगाहों के ताक़ुब पे देखा तो न चाहते हुए भी साख्ता की सियानी मुस्कुराहट लबों की तलाश में बिखर गई थी। उधर हवन्नक मिराल ने अजीब निगाहें उठाई तो मुकाबिल को मुकम्मल सफेद और खुद को गाजरी रंग में मलबूस देख मिज़राब की शरारत समझती और बुरी तरह छटपटाई थी। आलम तो ये था उसके सर्दी से सफेद पड़ते गाल भी गुलाल होने लगे थे। मैंने कुछ नहीं कहा है भाई साहब, मैं पैदाइशी मासूम हूँ। जो कहा है आपने अपनी जुबानी कहा है। मैं तो चली। बारान की सरजनिशी घूरी के जवाब में वो अगले पिछले रिकॉर्ड तोड़ती हुई सरपट वहां से भागी थी। वैसे मेरी माने तो आप दोनों माओ माने के पास जाकर बिल्कुल भी सुनहरा मौका जाया नहीं करने, बल्कि मौके का फायदा उठाते कहीं दूर वादियों में। राबी। बरान का एक कदम उठा था। मर्जी है भाई, मुखलिसी की कदर ही नहीं है। बोरिंग लोग। वो खाची दरवाजे से ये जा वो जा हुई थी। पीछे बारान चाह कर भी अपने भारी दिलकश कहके को मजीद काबू नहीं रख पाया था। उसके महसूस कुन गंभीर कहके की गूंज से वो बुरी तरह खफत और घबराहट का शिकार होती मखरूती उंगलियों को बाहम पैबत कर मरोड़ने लगी थी। उधर आंखों के भीगे किनारे साफ कर रहे बरान की नजर जब उन मजलूम उंगलियों पर गई तो फौरन उसके कहके का गला घुटा था। आ जाएं, हमें देर हो रही है। गला खनकार कर खुद पर बुर्दबारी तारी करते हुए वो मुखातिब हुआ तो मिराल सर झुकाई इस बात में सर को जंबिश देती थान की तरह लिपटी चादर संभालती गाड़ी की सिम तो तवज्जा हुई। बाला ने फौरन जेंटलमैन का किरदार निभाते फ्रंट का डोर खोला तो लहसे भर के लिए वो थम कर ना समझी से उसका वजीहा चेहरा देखने लगी, जिसने अपनी चौड़ी हथेली उसके सामने खोल कर रख दी थी। गाड़ी की सूट थोड़ा ऊंची है, आप इसे लपेट कर जरा मुश्किल से ही चढ़ पाएंगी। सादगी से उसने पहले थौर की ऊंची सीट, फिर उसके अच्छे खासे जर्क बर्क वाले लिबास की तरफ इशारा करते अपने हाथ को आगे किया था। जवाबन गैर मुतवाजन हो रही सांसें खासे खुले डुले अंदाज में उसके झिझक को घबराहट कर राज अफशा करने लगी थी, जिसमें चेहरे की उड़िया हवाइयां पेश पेश थी। हम लेट हो रहे हैं। जी। हड़बड़ाकर उसने अपना रस्ता हुआ ठंडा ठार नाजुक हाथ उसकी चौड़ी हथेली पर रखा था, जिसे मुकाबिल ने कुछ ऐसी नरमी और एहतियात से अपनी कुव्वी उंगलियों के गिरफ्त में मुकीद किया था गोया कोई नाजुक आप गीने हो। सात आंखों से सवार होने का इशारा देते दूसरी हथेली गाड़ी के रूफ के साथ लगाकर उसने उस बात को भी यकीनी बनाया कि उस कब्तुल आवाज उस लड़की का सर हड़बड़ाहट में रूफ से न लग जाए। इस दिल फरेब एहतियात ख्याल रखने के अमल में वो खुद से भी हरासा दोशीजा बड़े गैर महसूस अंदाज में उसके महकते मजबूत बाजों के हसार में कैद सी हो गई थी। उसका नीचे तक लटक रहा पल्लू उठाकर गोद में धरता आराम से डोर बंद करके दूसरी तरफ से आकर ड्राइविंग सीट पर शान से विराजमान होने तक वो हथेली से लिपटे उस मजबूत लम्स की हरारत के असर से दरम बरम हो रही सांसों को संभालने के तगोदों में ही लगी थी कि यकायकी तेज खुशबू गर्म सांसों की हिद्दत के साथ करीब हुई तो वो दहल कर आंखें खोलती पीछे सीट से चिपकी थी। सेफ्टी कम्स फर्स्ट। सीट बेल्ट लटकाकर वापस अपनी सीट पर टिकते उसने अपने अमल को जस्टिफाई किया था, जिस पर आते आते टल चुके दिल के दौड़े पर शुक्र अदा करती मिराल ने महज हल्क तर्क करने पर इत्तफाक किया था। पसीना साफ कर लें। हवेली के कवे हैकर गेट से निकालते उसने 4-5 टिश्यूज के सेंध बढ़ाए तो मिराल रूहानी निगाहों से अपने पहलू में देखने पर मजबूर हो गई थी। ये बंदा है या MRI मशीन? वो भी उसकी ज़ेरक निगाह से मख्फी नहीं था, जिसका निगाहों की गिरफ्त में आना ना दोनों ही कतई बेईमानी था। रिलैक्स हो जाएं, हम जंग पर नहीं आपकी मुमानी के पास जा रहे हैं, विच इज़ नॉट अ बिग डील। आधे घंटे से ज्यादा का सफर तय हो जाने के बाद भी उसे गोद में पड़े हाथों को मुस्तकिल मिजाजी मुश्किल सितम बनाता देख वो टोके बगैर ना रह सका था। ऐसा नहीं है। दोनों हाथों को अलग करते हुए परांदा ख्यालों से चौंक कर सीधी हुई थी।
لبوں تک بہت کچھ کہنے کے لیے آنے کے باوجود اس نے کہنے پر اکتفا کیا تھا، جس کی دو وجہ تھی۔ ایک تو ان کے رشتے میں بے تکلفی نہ کے برابر تھی، دوسرا وہ اس وقت اس سمیت متوقع صورتحال کو لے کر بھی ہراساں تھی۔ احساس محبت کا میری ذات پہ رکھ دو، تم ایسا کرو ہاتھ میرے ہاتھ پر رکھ دو، معلوم ہے دھڑکن کا تقاضا بھی ہے، لیکن یہ بات کسی خاص ملاقات پہ رکھ دو۔ 10 بجے کے قریب دروازے پر ہوئی محتاط دستک کے ساتھ وہ بیدار ہوا تھا۔ واپسی پر ہاتھ میں شاپر ساتھ تھا جو غالباً نذیر لے کر آیا تھا۔ ایسے ٹھنڈا ہو جائے گا، آپ تازہ دم ہوئے پھر ساتھ شروع کریں گے۔ پلیٹ وغیرہ نکال کر وہ پارسل کھولنے لگا کہ مقدس کے ٹوکنے پر ہاتھ روکتے نیند کی خمار سے ایک بھاری نگاہ نافہمی سے اٹھی تھی۔ مجھے آدھا گھنٹہ کم از کم لگے گا، آپ کھا لیں، وہ ٹھہر کر بولا۔ کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم ساتھ ہی کھائیں گے، ساتھ کھانے میں برکت ہے، ایسا ابا کہتے ہیں۔ ہاتھ میں موجود کتاب سے لہجے بھر کو نگاہ ہٹا کر اس نے مضبوط حوالہ بھی دیا تو وہ زیر لب بڑبڑاتا ہوا نکل گیا تھا۔ اور پھر آدھے گھنٹے کی سواری مشکل سے 15 منٹ میں نم بالوں کے ساتھ ٹیبل پر موجود تھی۔ خاموش ماحول میں ناشتہ ختم ہوا۔ اس کے بعد وہ اسے بیڈ پر منتقل کرتا ہوا باہر چلا گیا تھا۔ چونکہ رات کی کڑی ہدایات ذہن میں تازہ تھیں، لہٰذا کسی کام کو ہاتھ نہ لگا کر دوبارہ موصوف سے لاپرواہی کا سند لینے کے بجائے اس نے کتاب کے اوراق کے گردان کو چنا تھا۔ دوسری وجہ یہ بھی تھی کہ پیر سوجن کی وجہ سے کافی بھاری ہو رہا تھا۔ کل کے مقابل درد بھی خاصا محسوس ہو رہا تھا، لیکن اس نے ظاہر نہیں کیا تھا۔ آپ کا شرعی پردہ کیا عورتوں سے بھی ہوتا ہے؟ قریب 1 گھنٹے بعد دہلیز عبور کرتے ہوئے اس نے اترنگی سا سوال داغا تھا، جس پر کتاب میں غرق مقدس کا بھونچکانا عین یقینی رد عمل تھا۔ میں آپ سے کچھ پوچھ رہا ہوں۔ نہیں، لیکن آپ یہ کیوں؟ آ جائیں آپ لوگ اندر۔ جواب مکمل ہونے سے پہلے اس نے دروازے کی سمت گھوم کر کہا تھا، اور پھر یکے بعد دیگرے 3 نئے چہرے کمرے میں داخل ہوئے، قبل اس کے کہ وہ ان کی یہاں موجودگی کی وجہ کی تلاش میں خود دماغ کے گھوڑے دوڑاتی۔ صاحب بہادر کی شاذ و نادر کھلنے والی زبان سے خود ہی گل پوشیدہ ہونے لگے تھے۔ آج سے یہ تینوں آپ کے لیے کاٹیج میں کام کریں گی۔ ان میں سے ایک یہاں پورا دن رہیں گی جب تک میں نہیں آ جاتا، باقی دونوں اپنا اپنا کام کر کے چلی جائیں گی۔ یہ لوگ اپنا کام جانتی ہیں، پھر بھی آپ چاہیں تو انہیں کام سمجھا دیں۔ ابھی کے لیے آپ لوگ جائیں، اپنا کام کریں۔ کسی شاہی فرمان کی طرح احکامات جاری کرتے اس نے اشارہ کیا تو تینوں خاتون جی بابو سا کہتی ہوئی ادھر ادھر ہو گئی تھیں، جیسے برسوں سے اس جگہ یہاں پہ کام کر رہی ہوں۔ غیر متوقع صورتحال میں شدید صدمے کے زیر اثر بیٹھی 5ویں شخصیت کی کیفیت کا نہ بادشاہ سلامت نے نوٹس لیا، نہ ہی سر کو خم دے کر یہ جا وجہ ہوئی رعایا نے۔ پھر موصوف اپنی مخصوص تیاری میں شامل لیدر جیکٹ، لانگ بوٹس اور وہ بلیک سن گلاسز جس کی دھند ہو یا دھوپ کسی موسم میں چھٹی نہیں تھی، پہن کر تمام تر بے نیازی کے ساتھ جیپ کی چابی اٹھاتے زوجہ کی آنکھوں میں درجہ اعتراضی بلکہ احتجاجی کلام کو پوری طرح نظر انداز کر سلطنت سے اپنی وسیع پیمانے پر پھیلی جاگیر کی خبر گیری کے لیے کوچ کر گئے تھے۔ مقدس کلس کا بس ان عورتوں کے لحاظ میں فی الحال کے لیے جرا ملتوی کر گئی تھی۔ پورے 5 سال 4 مہینے بعد آج اس نے اس حویلی کی دہلیز پر قدم رکھے تھے جہاں اس کا بچپن گزرا تھا، جہاں کی در و دیوار سے نانا نانوں کے ساتھ گزرے انمول پلوں کی خوشبو لپٹی تھی، تو ماں سا کے ساتھ گزری ان ان گنت تلخ لمحوں کی چھاپ بھی آنکھوں میں ریت بن کر اتر آئی تھی۔ خلاف توقع ان کا حویلی میں بڑا ہی پرتپاک استقبال ہوا تھا۔ اب اس کی وجہ واقعی برسوں سے گہری نیند سو رہے ماموں کے جذبات کا جاگنا تھا یا عثمانی خاندان کے متوقع سردار کی آمد تھی، وہ جاننا نہیں چاہتی تھی۔ البتہ پورے اہتمام کے ساتھ تیار مومانی کا وہی انداز تھا، چہرے پر تبسم، آنکھوں میں طنز، الفاظ مہذب، انداز مکروہ، لہجہ شہد آگی پر نیت زہر مزین۔ لیکن میرال کا دماغ تو اپنے پہلو میں نہایت بے تکلفی کے ساتھ ٹانگ پر ٹانگ جما کر چہانا تیور لیے کسی ریاست کے شہزادے کی مانند براجمان بران عثمانی نے چکرایا ہوا تھا، جو حویلی کے داخلی دروازے سے اندر داخل ہوتے ہی اس کے ساتھ یوں اپنا رویہ بدل گیا تھا کہ اس جیسی نازک اعصاب کی مالک لڑکی کیا کوئی بھی چکرا جاتا۔ اس قدر اپنایت و بے تکلف لب و لہجہ کے مانو ان کے درمیان سب ٹھیک ہی نہیں بلکہ قابل رشک ہو۔ ویل میرال تو ہماری صبر و شکر والی بچی ہے، جو ملتا ہے بنا پسوپش قبول کر لیتی ہے، پر سنا ہے آپ بہت چوزی ہیں، پھر میں نے سوچا مینیو آپ کی پسند کا خصوصی خیال رکھتے ہوئے آپ کے آنے کے بعد ہی ڈیسائیڈ کریں۔ نزاکت سے جوس کا گلاس اٹھاتے ممانی نے نہایت ہی سلیقے سے طنز اچھالا تھا۔ چوزی تو میں واقعی بہت ہوں، مجھے صرف ایکسٹرا آرڈنری چیزیں ہی اپنی لائف میں چاہیے ہوتی ہیں، بٹ ٹرے سے گلاس اٹھا کر میرال کی سنگ بڑھاتے اس نے بھرپور استحقاق بھری نظر پزل ہو رہی نصف بہتر پر ڈالی، پھر ممانی کی طرف مڑا۔
بٹ آپ کسی قسم کی تکلف یا اہتمام کی ہرگز زحمت نہیں کریں. مجھے کسی کام سے شہر بھی پہنچنا ہے 3 بجے تک. تو پیشگی معذرت. ارے یہ کیا بات ہوئی جینٹل مین, ہم نے لنچ پر انوائٹ کیا ہے. اور ماموں فوراً اعتراضی ہوئے. جی ماموں صاحب, پر میرا کام کافی ضروری ہے. وہ تو آپ نے دی جان کو اسپیشلی کال کیا تو آنا پڑا. باقی لنچ انشاءاللہ پھر کبھی. اس نے سہولت سے ادھر تراشا. پھر کبھی تو ممکن نہیں, اب ہم جانے کب آئیں دوبارہ یہاں. ممانی کا فوراً اتفاقرانہ لطمہ آیا تھا. اس کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, آپ یہاں نہیں آئے تو ہم وہاں چلے آئیں گے. کیوں میرال, کیا خیال ہے پاسپورٹ بننے کے بعد پہلا ٹور کینیڈا کا نہ کر لیں؟ ممانی کے اتفاقرانہ طنز کو تیلی لگاتے ہوئے محبوب بیوی کو مخاطب کرنے کے انداز میں اس کی سمت مڑا تو پہلے کے جھٹکوں سے ہی ابھرنے کی کوشش میں ہلکان میرال بھونچکا سی گئی تھی. آپ میرال کا پاسپورٹ بنا رہے ہیں؟ میرال سے زیادہ بڑا جھٹکا ممانی کو لگا تھا. تبھی ان کی حیرانگی بلکہ صدمہ براڈڈ میک اپ کی تہ میں نہیں چھپا پائی تھی. جی, اسی لیے جلدی نکلنا ہے یہاں سے تاکہ ان کی فائل جمع کرواتے ہوئے میں اپنی میٹنگ بھی اٹینڈ کر لوں. ان کے رد عمل کے برخلاف اس کا انداز بے حد عام تھا, جو میرال کے لیے ایک انکشاف ہی تھا. آپ کی ممانی کا مطلب ہے آپ تو بزنس وہاں سے وائنڈ اپ کر رہے ہیں نا, اور آپ کی حویلی کی کوئی عورت باہر ممالک گئی بھی نہیں ہے تو. ممانی کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر اشارہ دیتے ماموں نے بات سنبھالی. جی, بزنس وائنڈ اپ ہو رہا ہے بٹ بزنس ٹرپس تو ہوتے رہیں گے, اور پھر گھومنا پھرنا میرا شوق ہے. اور دی جان کہتی ہیں شادی کا مطلب ہے پارٹنرشپ, تو اب یہ چاہیں نہ چاہیں گھومنے میں تو انہیں مجھے کمپنی دینی ہی ہوگی. دوسرا, حویلی کی عورت فورن کنٹریز نہیں گئیں تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ ایسا کوئی رول ہے, اور اگر ہوتا بھی تو باران عثمانی میں اتنے گٹس ہیں کہ ان کے ساتھ کے لیے میں روایات بدل دوں. اپنی ذات کا مان و عزت بخشتے الفاظ و چٹانوں سے مضبوط عزائم سے لبریز مدلل لہجہ ایسا تھا کہ حاضرین کچھ سانسوں کی تکرار روک کر اس کا روبدار چہرہ دیکھتے, جس پر جمی تبسم کی پرت اس کی وجاہت کی تابناکیاں دو چند کر رہی تھی. یہ تو بہت اچھی بات ہے. پھر تو ہم پر امید ہیں جلد ہماری میرال سے کینیڈا میں ملاقات ہوگی. کسیانے مسکراہٹ کے ساتھ ممانی نے خاموشی کے دورانیے کو مختصر کیا تھا. جواباً وہ دلکشی سے خیر مقدم کرنے کے انداز میں مسکرایا. ماموں کے بھی ہونٹ پھیلے, پر وہ گردن چکائے اپنا پسندیدہ مشغلہ ہتھیلی کو گھور رہی تھی. دفتن ماموں کا فون رنگ ہوا تو وہ معذرت کرتے ہوئے ایک جانب بڑھ گئے, جبکہ چند سیکنڈ پہلے کی صدمہ اور کسیاہٹ کو پسے پش ڈال کر ممانی ایک مرتبہ پھر مشن ٹوہ لینے پر معمور ہوئی. ویسے ہماری میرال بہت کم گو ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پر گھبرا جاتی ہے. آپ کتنا ایکٹیو, میرا مطلب سوشل نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے آپ نے دنیا دیکھی ہے, اور اس نے صرف چھوٹا سا بیکورڈ گاؤں تضاد پہ در پہ سانحے نے اس کی پرسنالٹی کو بہت پسند کر دیا ہے. میں اور آپ کے ماموں صاحب بہت زیادہ فکر مند تھے آپ دونوں کے اس رشتے کو لے کر کہ کہیں یہ زور زبردستی بھاری نہ پڑ جائے. میزان کی بات اور تھی, آپ تو ممانی, میں ذرا ماسا کا کمرہ دیکھ کر آتی ہوں. بڑے ضبط سے بیٹھی ہوئی یک بیگ سے اٹھی تھی اور بنا کچھ دیکھے تیزی سے ڈرائنگ روم سے نکلتی چلی گئی تھی, جس پر بارام کے متبسم نقوش میں سنجیدگی کو اترتا دیکھ ممانی کے لبوں پر مکروہ مسکراہٹ صورت سے پھیلی تھی. بیٹا, برا نہیں ماننا, وہ شاید میزان کے نام پر. میں اپنے بھائی کے ذکر پر برا کیوں مانوں گا بھلا؟ لوہا گرم میں سوچ کر وہ ضرب لگانے کی سوچ ہی رہی تھی کہ لمحاتی کیفیت سے نکلے باران نے فوراً بات اچک لی. وہ اس لیے کہ ان کا شاطرانہ دماغ بھگ سے اڑا تھا. معذرت کے ساتھ, بٹ یہ آپ آؤٹ آف کنسرن کہہ رہی ہیں یا جس وجہ سے بھی کہہ رہی ہوں, بٹ مجھے آپ کے پورے بیان پر ہی اختلاف ہے. نہ ہماری شادی فورس میرج ہے, نہ ہی میرال کوئی بزدل یا بیکورڈ لڑکی ہے. اور رہی بات پرسنالٹی ڈیفرنٹ ہونے کی, تو ایک ماں سے پیدا ہوئے 2 بچے بھی سیم فطرت نہیں رکھتے. اینڈ لاسٹلی, ان کے سارے بیان کو خوش اخلاقی کی تیز دھار سے تار تار کر ذرا سی پوزیشن میں تبدیلی لاتا ان کے پھیکے پڑے چہرے کو دیکھا. میزان میرا بھائی ہے, اس کا ذکر کبھی بھی میرے لیے کسی بھی اعتبار سے تکلیف یا اوکورڈنس کی وجہ نہیں بن سکتا, پر میں آپ سے امید کروں گا کہ آپ میرال کی کیفیت کا آئندہ خیال کریں گی. الفاظ بلا شبہ اس کے التجائیہ تھے, لیکن لہجہ قطعی خبردار کرنے والا تھا. تضاد اس کے خوبرو خد و خال میں پہلی سنجیدگی کی سخت پرت نے انہیں اچھی طرح باور کروا دیا تھا کہ ان کی دال یہاں نہیں گلنی, لہٰذا مزید کوشش کر کلیجہ نہ جلایا جائے. سوری بیٹا, میں وہ ضروری کال کی وجہ سے. ارے میرال کہاں چلی گئی؟ ماموں معذرت کرتے ہوئے واپس آئے. جی, وہ اوپر گئی ہیں اپنی ماسا کا کمرہ دیکھنے, باران نے جواب دیا تھا, جبکہ وہ ماں نے جلے دل کے پھپھولے دل ہی دل میں پھوڑتی ہوئی وہاں سے نکل گئی تھیں. جس کا نوٹس لیے بغیر وہ ماموں کے ساتھ ہلکی پھلکی باتیں کرنے لگا تھا, ساتھ گاہے بگاہے نگاہ بھٹکتی ہوئی سمت بھی جا رہی تھی جس سمت اس کا سراپا گم ہوا تھا.
सड़क के किनारे रुकी गाड़ी को पहचानते हुए उसने जीप की रफ्तार को कम करते हुए बराबर में ले जाकर रोका था। सलाम साहब। बोनट पर झुके ड्राइवर ने पहचानते हुए फौरन सलाम झाड़ा था, जिस पर पिछली सीट पर कोफ्त और बेजारियत के साथ बैठी रुखसार ने पहलू बदलते नापसंदीदगी से आंखों को गोल घुमाया था। क्या मसला हुआ है? सवाल ड्राइवर से करते उसकी निगाह उसके तीखे नकूश से मुज़य्यन चेहरे पर थी, जिसकी तकाहट उसे रूबरू देख हस्बे साबिक तिमतिमाहट में बदल गई थी। जवाबन परेशान ड्राइवर ने मलगूबा सा कोई गैर वाज़ेह मसला बताया था जो गाड़ी के साथ दरपेश था। वो जीप ऑफ करके उतरा। 2 मिनट तक इंजन के साथ सर खपाने के बाद वो हाथ साफ करता उसे मुखातिब करने खिड़की पे था। इंजन के साथ मसला हो गया है? इतने जल्दी ठीक नहीं होगा। आ जाओ, मैं ड्रॉप कर देता हूँ। अंदाज़े तकातुब हमेशा की तरह शनाइसाई की हदूद से तजावुज़ कर बेतकल्लुफ़ी की हदूद को छूता हुआ था, जो कि रुखसार को हर बार की तरह पहले से ज़्यादा ज़हर लगा था। मसला ठीक होगा या नहीं, ये आपका मसला नहीं है। वो भरपूर गैरियत से गोया हुई। रुखसार, बचकानी बातें नहीं करो। गाड़ी को ठीक होने में वाकई में बहुत टाइम लगेगा। तुम्हारा यहाँ सुनसान सड़क पर अकेले गाड़ी में बैठना ठीक नहीं है। अच्छा नहीं लगता। मैं उधर ही जा रहा हूँ, ड्रॉप करता चला जाऊंगा। वो रसानियत से बोला, जानता था हर धर्मी में हरीफजादे के बाद इसका ही नंबर आता है। सुनसान सड़क और अजनबी इंसान में ज्यादा फर्क नहीं होता, वो तिनक कर बोली। लेकिन मैं अजनबी नहीं हूँ, पर जिससे आपका करीबी ताल्लुक है उससे ज्यादा अजनबी मैं किसी को नहीं मानती। कटार नैन उठाकर उसने बड़ा बर्जिस्ता वार किया था, जिस पर मोज़ेम ने गहरा सांस अंदर खींचा था। मेरा उसके अलावा हवेली से भी बड़ा ही करीबी ताल्लुक है। अगर तुम उसे चैलेंज करना चाहती हो तो मैं अभी दीजान या दाजी को कॉल करता हूँ, वाजिब दलाइल के लिए। डोर खोलकर उतरने का हुक्म इशारा मजबूत धमकी के साथ आया था। आपको लगता है मैं डरती हूँ? बिदक ही तो गई थी वो। दिल नशीं मुखड़ा यूं दहकने लगा था गोया मजलूम से नन्हे अफसर ने कोई संगीन गुस्ताखी कर दी हो शहजादी की शान में। चौंका वो उससे बड़े उखड़ मिजाज जमा हट धड़म जमा कर दिमाग शख्सियत का करीबी और इकलौता दोस्त था, तो खासा ट्रेंड था ढिठाई में। दोनों ही बहन भाई के अंदर आतिशफशाने पहाड़ हमा वक्त सुलगता रहता है। खुदा जाने किस आतिशगिर मादे से खमीर उठा इनका। वो जेर लब बड़बड़ाया था। बीबी सा, वक्त वाकई में बहुत लग जाएगा। आप यहाँ रहीं तो हाकिम सरकार खफा होंगे मुझ पर। अगर आप बाबू साहब के साथ चली जाएं तो। आतिशगिर मादे की तरह भड़की बीबी साहब को देखते ड्राइवर ने डरते डरते अर्जी डाली थी। आ जाए फैशन डिजाइनर साहिबा, वरना इस मासूम को कल नई नौकरी तलाश करनी पड़ेगी। मसमसी शक्ल डाले खड़े ड्राइवर की तरफ इशारा करते उसने कहा तो वो गीली लकड़ी की तरह सुलगती हुई दांत कचकचाती तुर्स नजर दोनों पर डालकर गाड़ी से बाहर आई थी और पिछली नशीद संभालने के साथ जितनी जोर से दरवाजे पर इंतकामी कार्रवाई हुई थी। डोर तो डोर बेचारा ड्राइवर तक अपनी जगह उछल पड़ा था, जबकि भट्टी साहब आराम से मुतबसम आंखों पर सनग्लासेस चढ़ाते आकर ड्राइविंग सीट पर विराजमान हुए थे। जीप स्टार्ट करते साथ पहलू में खाली सीट पर नजर गई तो मुतासिब तबस्सुम होंठों के किनारों पर बड़े मोहतात अंदाज में फैली थी। आफरीन है भट्टी साहब, आपको मुश्किल चीजें क्यों अट्रैक्ट करती हैं? जीप को हवेली की सड़क पर डालते उसने खुद को लताड़ा था, जबकि महारानी साहिबा की मगरूर निगाहें दूर खेतों में लहलहाते फसल को हकीर नजराना पेश कर रही थीं। यूं प्यार से मिलना भी मुनासिब नहीं लगता। ये ख्वाब का किस्सा है, इसे रात पर रख दो। इजहार जरूरी है तो फिर कह दो जुबान से। ये दिल की कहानी है, रिवायात पे रख दो। कुछ लोगों को नापसंद करने की दिमाग के पास हजार वजूहात होती हैं और नादान दिलों से बेवजह चाहे चला जाता है। मुख्तसर और दबेस खामोशी में गुजारे सफर के अख्ताम पर वो अपना बैग संभालती बेनियाजी के साथ पश्त मोड़े चल दी थी और वो वहीं से गाड़ी ले गया था। लबों से शायद एक शिकवा कना सर्द सी सांस खारिज हुई थी, जिसका कोई मोल कोई पजीराई करने वाला फिलवक्त नहीं था। किसी का सलोना अक्स आंखों में बसाया ख्यालों के दरीचे पर बेवजह बेसबब बैठे रहना, महकते लहजे, सरसराते आंचल, चंचल नैनों के ताकुब में लामतनाही फासला तय करके भी निगाहों का हाला एक परिविश चेहरे के गिर्द तसलसल से डाले रखने वारदाते दिल की इब्तदाई अलामात हैं जो आगे जाकर संगीन रूप धार लेती हैं। और वो लम्हा बलम्हा उस संगीन सूरत हाल के करीब से करीब तर होता जा रहा था, जैसे कोई गायबी कुव्वत उसे खींच रही हो। वो जो सीना ठोक कर कहता था, मैं बन जा रहा हूँ, मेरा कोई घर कोई ठिकाना नहीं है। तलुए गरूब आफ्ताब एक दहलीज और दरीचे से देखूं तो ऐसी मेरी कोई कैद नहीं। आज उसका जहन और दिल एक नुक्ता, एक चेहरा, एक लम्हे पर अटका हुआ था। एक दहलीज थी जिसे छूने के लिए दिल बेकरारी से वक्त गुजारने का इंतजार कर रहा था। उमड़ते बेकाबू जज्बात पर बंद बांधकर उसकी निगरानी के लिए कुल वक्त मुलाजमा घर में छोड़ते हुए उसने दूसरे अल्फाज में नादान दिल को तसल्ली दी थी कि ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। लेकिन दिल उसे फकत जिम्मेदारी तो नहीं मान रहा था,
3 घंटे में 30 से ज्यादा मरतबा घड़ी देखते, कम से कम 5 से 60 मरतबा वो नजीर को बेवजह कॉल कर ऊट पटांग चीजें पूछ चुका था, जिस पर बेचारा ठीक ठाक बुखला गया था। मेरी जब तबीयत खराब थी तब उन्होंने मेरा ख्याल रखा था। मैं इसीलिए सोच रहा हूँ, क्योंकि मैं किसी का एहसान नहीं रखना चाहता। तीन का हिंसा अबूर कर रही घड़ी पर कोफ फिर नजर डालते बेध्यानी में उसने ऊंची आवाज में दिल को डपटा था। किसकी तबीयत खराब है? धब से वो पहलू में गिरा था। हकीम साहिबा की। फिर फौर तासरात दुरुस्त करता वो सीधा हुआ था। वाकई वो उछला था। इसमें उछलने जैसा क्या है? उसकी तेवरियां करखती से चढ़ी थी। क्यों नहीं है पूछो। पुरजोश से वो तकरीबन चीखा था, जिस पर दिलावर की भवें सुकड़ कर करीब आई थी। मतलब उसकी जोदा जख्मी थी और मौसूफ का जोश उबल रहा था। देखो, हर शरीफ ईमानदार वतन के साथ वफादार और बहादुर फॉरेस्ट अफसर का ख्वाब होता है कि उसकी जिंदगी में ये दिन आए, एक दिन वो इस अजीम ओहदे पर फाइज हो। और क्या बक रहे हो? उसकी बर्दाश्त ने जवाब दिया था। एक खबरदार, मैं बड़े अब्बा बनने वाला हूं, मैं चाहे जो बकूं। उसने तगावुर से कॉलर चढ़ाए। बड़े अब्बा? हाँ ना, और मैं अभी बता रहा हूँ, भले हमेशा से तुम मुझ पर हावी रहे हो, इस मामले में कोई धौंस धमकी नहीं चलेगी। मैं तुमसे पूरे 7 महीने बड़ा हूँ, सो मैं तो बड़ा अब्बा ही बनूंगा। हाथ झाड़कर वो अपने हक में मजबूती से खड़ा हुआ था। जेरे लब सरकती शरीर मुस्कुराहट की अलग दास्तान थी। क्या नाप शनाप बोले जा रहे हो? दिलावर चिल्ला गया था, जबकि पास जुगाली में मसरूफ शहनशाह साहब ने भी सूंड से सर खुजाते नन्हे अफसर की जोशो खरोश का सिरा ढूंढना चाहा। सॉरी यार मित्रा, तू तो इसे पूरे 6 साल छोटा है, इस हिसाब से तू बना चाचू। उसकी बत्ती अब तक तहाँ जलने पर उसने मित्रा की पश्च सहलाते इजहार हमदर्दी किया तो यकायकी दिलावर के दिमाग की बत्ती जली थी। घामड़ जलील इंसान! और अगले ही लम्हे एक के बाद दीगरे मजबूत लेदर के जूते सलामी पेश करने आए थे, पर इससे पहले चौकन्ना होने के बायस निशाना बुरी तरह खता हुए थे। जाहिल बेहुदा नामाकुल इंसान, उनके पैर पर चोट आई है। गुस्सा और कफ़त से वो कान की लो तक सुर्ख था। हरी हरी रगें खजालत से ठहर गई थीं। क्या? दूसरी पल स्क्रिप्ट के मुताबिक वो चकराकर मित्रा के पीठ पर गिरा था, जिस पर मित्रा ने कोप से आंखों को घुमाया था, जबकि उसकी ओवर एक्टिंग ओवरफ्लो हो रही थी। नहीं, ये मैं क्या सुन रहा हूँ मित्रा? उफ! मित्रा, मेरा बड़े बाबा और तेरा चाचू बनने का ख्वाब बनने से पहले ही चकनाचूर कर दिया इस इंसान ने। मित्रा, ओह! आज जाया हो जाओगे तुम वाहियात आदमी। दिलावर के कड़े तेवर लिए लिपकने पर वो फौरन खेतों की तरफ भागा था। फिर करीब 5 से 7 मिनट तक दोनों खेतों में दौड़ते रहे थे। वजह दिलगुर्दे वाले नन्हे अफसर का हाँफते हुए वो मुसलसल दुहाई अमेज गुल्लफशानियों से बाज न आना था। अच्छा बस, बस और नहीं। बिलाखिर वो थककर फूलती सांसों के साथ खेत में गिरा था, तो कुछ दूर पर दिलावर भी बिखरे तनफुस का हमवार करने के लिए ठहर गया था। वैसे कैसे चोट आई भाभी को? तुमसे मतलब? वो तिनक चुका था। जिससे तेरा मतलब है उस सब से मेरा मतलब है, जालिम सा। दोनों हाथ फैलाकर वो मिट्टी में लेटा था। सफाई के दौरान राइफल गिरा दी थी उन्होंने पैर पर। सर के नीचे दोनों हथेली लेता वो धान की फसल की बुआई के लिए हमवार किए गए खेत पे लेट गया था। ओप्स! डॉक्टर को दिखाया? हाँ, कल डॉक्टर देख कर गई थी, बेहतर है वो। बंद आंखों के पास उसका खफा खफा चेहरा लाता हुआ वो अजीब से अंदाज में जवाबदेह हुआ था। फिर कुछ साथ दोनों तरफ खामोशी का दौरानिया कायम रहा था। दिलावर, जिंदगी का यह वाहिद एक ऐसा सफर है जिसमें हम कदम का हम कदम होना लाजिम व मलजूम है। किसी को इतना इंतजार नहीं करवाना चाहिए कि जब तक हम साथ चलने के फैसले तक पहुंचे, दूसरा फरीक थक कर वापसी का फैसला कर चुका हो। इंतजार से बड़ा बोझ, इंतजार से ज्यादा थकन किसी चीज में नहीं है। कोहनी के बल चढ़ा और ताजा मौजम गोया हुआ तो उसने की सेमत गर्दन घुमाई थी। आंखों में जज्बात का मौजन तूफान था, तो साथ उनमें माजिदी के तजर्बों की तलखियां भी खच्चा वसवसे बनकर तैर रही थीं। उन्होंने तुम्हें जीता है, अपने सब्र से, अपनी हिम्मत से, अपनी रियाजत से, अपनी मोहब्बत से। उनका हक और तुम्हारा फर्ज है कि तुम उन्हें फतहमंदी का एहसास सौंपो। जवाब में वो कुछ नहीं बोला था, क्योंकि वो इतराफ़े शिकस्त से खाइफ नहीं था। जिंदगी के हर मोड़ ने उसे रिश्तों के मामले में शिकस्त से दो चार किया था, लेकिन इस शिकस्त का जायका अलग था, कसेला सा। इस शिकस्त का दर्द अलग था, मीठी चुभन सी। इस शिकस्त का फाते जुदात थी, दुश्मन जां सी, जिसकी पूरा तमादी से उठती निगाहें उसका चैनो करार लूटकर उसे हिप्नोटाइज करती जा रही थीं। आज का पार्ट यहाँ पर खत्म होता है।
آپ سب سے ریکویسٹ ہے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.